पाकिस्तान में नई हुकूमत की तश्कील से कबल ही पीटीआई मेंबरान ने कौमी असम्बली से हुए मुस्तफी। कहा करप्ट शख्स की सरबराही मंजूर नहीं। मरियम नवाज ने कहा अब पुरानी मुस्लिम लीग नहीं रही, इंतकाम नहीं लेंगे मगर एहतसाब जरूर होगा। भुट्टो कहते थे हिंदुस्तान जमहूरी शोर व गुल की वजह से जिंदा है। आज पाकिस्तान में भी शोर गुल है, उम्मीद है वहां भी जमहूरियत परवान चढ़ेगी। मिलिटेंटों के खिलाफ जंग में आम लोगों को हरासा करना इंतहा है। पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती का बयान। हज कमेटी ऑफ इंडिया ने ताजा रहनुमा खतूत किए जारी। नई दरखास्तें 9 से 22 अप्रैल तक कराई जा सकती है जमा। 65 बरस से कम वाले मर्दोजन को ही इस साल हज का फरीजा अंजाम देने की होगी इजाजत। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सफर के 4 बजे हैं। आप गुलिस्तान के श्रीनगर स्टूडियो से बराह रास्त स्पेशल रिपोर्ट देख रहे हैं। मैं हूं आपका मेजबान रऊफ फारूकी। स्पेशल रिपोर्ट में सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के हवाले से। एक नया मोड़ आया है पाकिस्तान की सियासत में। आज जब नए वजीर आज़म का इंतखाब नेशनल असेंबली में होना था, उससे पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता मेंबरान व पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने इस्तीफा पेश किया है। पीटीआई के मुताबिक पार्टी ने पहले ही शहबाज शरीफ के हवाले से खदशात का इजहार किया था। जो ही शहबाज शरीफ अपने जो नामजदगी के कागजात जमा कराने गए थे, तब जो पीटीआई के मेंबरान हैं वहां पे थे या लीडरान वहां पे थे, उन्होंने ये मामला उठाया था कि शहबाज शरीफ मनी लॉन्ड्रिंग मामले में मुलव्वस है, तो ये कैसे वजीर आजम बन सकते हैं। मगर एतराजात खड़ा करने के बावजूद भी शहबाज शरीफ के नामजदगी के कागजात जो है वो सही पाए गए हैं, उनको दुरुस्त पाया गया। उसके बाद अब वजीर आजम बनने की दौड़ के लिए आज इंतखाबात थे। पीटीआई की तरफ से शाह मोहम्मद कुरैशी को नामजद किया गया था वजीर आजम के लिए, और जो अपोजिशन की पार्टियां हैं उन्होंने शहबाज शरीफ को नामजद किया था। आज जब इंतखाबात होने थे वजीर आजम के हवाले से, तो पीटीआई मेंबरान ने पहले ही अपना इस्तीफा पेश किया। अब जरा बात करेंगे पीडीपी के हवाले से। पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती आज पार्टी ऑफिस श्रीनगर गई थी, जहां पे उन्होंने पार्टी लीडरान के साथ बात की और बात हुई कि जो पार्टी का लाहे अमल है उसको लेकर और किस तरह जो अवामी राब्ता मुहिम है उसको बढ़ाया जाएगा। इन सारे मामलात को लेकर आज वहां पे मीटिंग हुई है मुख्तलिफ लीडरान के साथ। महबूबा मुफ्ती ने मीटिंग के बाद में मीडिया नुमाइंदों से बात की और पाकिस्तान को लेकर भी उन्होंने बात की। उन्होंने कहा कि भुट्टो कहते थे कि हिंदुस्तान जो है वो जमहूरी शोर व गुल की वजह से जिंदा है। आज उस पार भी जमहूरियत जो है वो जमहूरियत के हवाले से काफ़ी शोर व गुल है। महबूबा मुफ्ती ने कहा कि उम्मीद करते हैं वहाँ पे जमहूरियत परवान ज़रूर चढ़ेगी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान हमारा हमसाया मुल्क है और हम चाहते हैं कि वहां पे जमहूरियत परवान चढ़े, वहां के हालात बेहतर रहे। महबूबा मुफ्ती ने कहा कि प्रॉपर्टी को जब्त करने पर जो सरकार ने स्टैंड लिया है उसको लेकर महबूबा मुफ्ती ने कहा कि ये नाइंसाफी है कश्मीर के अवाम के साथ। उन्होंने कहा कि बंदूक बरदार कहीं भी जा सकते हैं, उनको कौन रोक सकता है। तो प्रॉपर्टी जब्त करने का ये जो फैसला है ये सरहन गलत है। उन्होंने कहा कि कश्मीर के लोगों को दीवार के साथ चुनवाया जा रहा है और ये हिंदुस्तान जैसे जमहूरी मुल्क के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि सरकार के ऐसे फैसलों से अवाम दूर होती जा रही है। महबूबा मुफ्ती ने मीडिया नुमाइंदों के साथ बात करते हुए और क्या कहा, हम आप तक पहुंचा रहे हैं। देखिए, शहीद भुट्टो साहब कहते थे कि जो हिंदुस्तान है वो जमहूरी डेमोक्रेसी के शोर गुल की वजह से जिंदा है।
آج مجھے لگتا ہے پاکستان میں بھی جمہوریت کا شورا گل چل رہا ہے اور کہیں نہ کہیں اس ملک میں بھی ڈیموکریسی جڑ پکڑ رہی ہے. پر ہم چاہیں گے کہ ایک سٹیبل ملک ہو, ہمارا ہمسایہ ہے وہ سٹیبل ہو وہاں پر, اور وہ کسی جلدی کوئی فیصلہ کر لیں تاکہ وہاں کے جو جس طرح ہمارے ملک کے اندر جمہوریت کا بول بالا ہے وہاں بھی ہو جائے اور وہاں بھی کوئی سرکار بنے یا الیکشن ہو جو وہ چاہتے ہیں تو اچھا رہتا ہے. ہمارے وہاں ہمسایہ ملک میں اچھی سٹیبلٹی ہونی چاہیے, وہ ہمارے لیے اچھا ہے. کہ یہ پوری قوم کو سزا دے رہے ہیں. اگر آپ کی جنگ ملیٹنٹ کے ساتھ ہے, آپ ملیٹنٹ کو پکڑیے, ملیٹنٹ کے ساتھ جنگ لڑیے, پر عام انسانوں نے کیا کیا ہے. ابھی پرسوں ہمارے کشمیر پنڈت بھائیوں پہ حملہ ہو گیا تو کوئی 100-150 لڑکا انہوں نے وہاں بند کر لیا. اسی طرح کل جامع مسجد میں کچھ ہو گیا تو وہاں سے بھی کئی لڑکوں کو پکڑ کے پی ایس اے میں. تو یہ تو خیالات کی جنگ ہے. جمہوریت خیالات کی جنگ ہوتی ہے. آپ ایک انسان کو قید کر سکتے ہو, اس کے خیالوں کو آپ قید نہیں کر سکتے, اس کو جیل میں نہیں ڈال سکتے. تو جب تک یہاں افہام و تفہیم, ریکنسلیشن, ڈائلاگ نہیں ہوگا. چلے ناظرین, اب ذرا بات کریں گے محکمہ تعلیم کے حوالے سے. پچھلے کئی دنوں سے ہم معاملہ جو ہے وہ آپ کے سامنے لا رہے ہیں, سرکار کے سامنے لانے کی کوشش کر رہے ہیں, کیونکہ وادی بھر کے مختلف علاقوں سے لوگ جو ہے وہ سرکاری سکول میں انتظامات کو لے کر سوال کھڑے کر رہے ہیں. انتظامات کس طرح ہے؟ جیسے انتظامیہ بار بار دعوے کر رہی ہے تعلیمی نظام کو بہتر کرنے کے لیے سرکار کوششیں کر رہی ہے اور زمینی سطح پہ اب بہتری لائی جا رہی ہے, کیونکہ سرکار نے کنڈر گارڈن بھی اب جو سرکاری سکولوں میں کلاسز لینے کا فیصلہ لیا. اور بار بار کہا جا رہا ہے کہ جو ہی پرائیویٹ سکولوں کا معاملہ سامنے آتا سرکار کہتی ہے کہ والدین کو چاہیے کہ وہ پرائیویٹ سکولوں سے بچوں کو نکال کر سرکاری سکولوں میں داخلہ کرے, کیونکہ ایک مہم بھی چلائی گئی ہے سرکار کی طرف سے. جو گاؤں جو ٹیچر حضرات یا باقی لوگ جو محکمے سے وابستہ ہے وہ گئے, انہوں نے کیسے پیرنٹس کو کنونس کرنے کی کوشش کی کہ آپ بچوں کو سرکاری سکولوں میں داخلہ کرائیں, کیونکہ سرکاری سکولوں میں تعلیم بہتر ہے, اب نظام بھی بہتر ہو رہا ہے, مگر زمینی صورتحال ابھی بدلی نظر نہیں آ رہی ہے. آج کے پروگرام میں بھی ہم بات کریں گے گورنمنٹ ہائی سیکنڈری سکول ہمہامہ کے حوالے سے. پچھلے دنوں بچوں کو لے کر جب ہم نے بات کی تھی تو ہم نے کہا تھا کہ 11ویں اور 12ویں جماعت کے جو بچے ہیں وہ سر راہ یعنی کھلے میدان میں ان کو تعلیم دی جا رہی ہے, ان کے بیٹھنے کے لیے کوئی انتظام نہیں ہے. اب جب سرکار نے باضابطہ طور پر ڈی پی آر بھی بنایا تھا نئی بلڈنگ تعمیر کرنے کے لیے, اب نئی بلڈنگ بھی نہیں بنائی گئی. کھلی دھوپ میں یہ بچے یہ بچیاں وہاں پہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اگر بارشیں ہیں تو پھر ان کو گھر بیٹھنا پڑتا ہے. آج اسی ہائر سیکنڈری سکول سے وابستہ جو طلبہ و طلبات ہیں انہوں نے احتجاج کیا اور سکول احاطے کے باہر نکل کر انہوں نے جو سری نگر ایئرپورٹ روڈ ہے اس کو بند کر کے اپنا احتجاج درج کیا. بچوں کی ڈیمانڈ ہے کہ جو سرکار نے ان کے ساتھ وعدے کیا, ہائی سکول کو ہائی سیکنڈری کا درجہ دیا گیا تھا, تب کہا گیا تھا کہ ایک نئی بلڈنگ وہاں پہ بنائی جائے گی, بہتر انفراسٹرکچر دیا جائے گا, مگر ابھی تک نئی بلڈنگ تعمیر نہیں ہوئی, بہتر انفراسٹرکچر نہیں دیا گیا. بچوں کو تعلیم حاصل کرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, خاص کر 11ویں اور 12ویں جماعت کے بچوں کو لے کر ان کو ہی زیادہ مشکلات ہو رہی ہے. تو آج جو ہی انہوں نے ایئرپورٹ روڈ کو بند کیا تو ضلع سے وابستہ جو افسران ہیں وہ موقع پہ آئے, انہوں نے بچوں کو یقین دہانی بھی کرائی آپ اپنا احتجاج ختم کریے, ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم آپ کے لیے انتظام ضرور کریں گے. پہلے ہم بچوں کی بات آپ تک پہنچائیں گے, بچے کیا کہہ رہے ہیں احتجاج کو لے کر اور غم و غصہ جو ان میں ہے کہ ان کو کہاں پہ تعلیم حاصل کرنی پڑے گی. پھر اپنے ساتھی عرفان فاضل سے بھی اس معاملے کو لے کر بات کریں گے, کیونکہ ہمہامہ سکول ہی نہیں وادی کے بیشتر سکولوں میں اس طرح کی شکایتیں ہیں کہ کمرے 5 ہیں اور بچے جو ہے وہ 200, 250, 300 ہے جن کو تعلیم دینی پڑتی ہے. تو مشکلات دن بدن بڑھتی ہی جا رہی ہے. ہماری پڑھائی پوری اچھے طریقے سے کمپلیٹ نہیں ہو پا رہی ہے. یہاں پہ 11th کا بھی بہت ہی رول ہے, 12th کا بھی بہت ہی رول ہے. نہ تو 11th والے پڑھ پاتے ہیں نہ تو ہم ہی پڑھ پاتے ہیں. دھوپ ہے, رمضان کا مہینہ چل رہا ہے, کیسے کریں ہم اپنی پڑھائی پوری؟ نہیں کوئی مطلب کچھ بلڈنگ ہمیں نہیں دے رہا ہے. اتنی لینڈ ہے یہاں پہ, گورنمنٹ کو کوئی اثر ہی نہیں ہو رہا ہے. ہم پڑھ رہے ہوتے تو 12th کے گھوم رہے ہوتے, ہم میں ڈسٹرب ہو جاتے ہیں. 12th والے پڑھ رہے ہوتے تو ہم ان کو ڈسٹرب کر دیتے ہیں. ٹیچرز کو پرابلم ہے اور ہم میڈیکل اسٹوڈنٹ ہیں, کیا پڑھے کیا کیسے؟
प्रिंसिपल से बात की तो वहाँ से क्या रिवर्ट आया? स्कूल अथॉरिटीज से हम बात करते हैं, वो भी पूरी कोशिश कर रहे हैं अपनी तरफ से, लेकिन गवर्नमेंट पे कोई असर ही नहीं हो रहा है। हमें नहीं लगता है कि गवर्नमेंट पे कोई असर हो रहा है। मैं 11th ह्यूमैनिटीज की स्टूडेंट हूँ, तो हम लोग एक बिल्डिंग चाहते हैं, क्योंकि प्रिंसिपल मैम बहुत ट्राई कर रही है पिछले 1 साल से, वो हेड ऑफिस के पास जा रही है, लेकिन अवेलेबल है। सरकार ने डीपीआर भी बनाया, तो बिल्डिंग क्यों नहीं बन रही है? वादा तो जरूर दिया गया है कई सालों से इनको बिल्डिंग तामीर की जाएगी, मगर अभी तक नहीं बनाई गई है। बच्चों को मुश्किलात है। इरफान फाजिल मेरे साथी मेरे साथ बराह रास्त जुड़े हैं। इरफान, जानना चाहूंगा क्योंकि हुमामा अगर इस हायर सेकेंडरी की हम बात करें तो पिछले कई रोज से मुसलसल आप इस पे बात कर रहे हैं, बच्चों से मिल रहे हैं, वहां के जो अथॉरिटीज है या वहां के जो टीचर्स हैं उनसे मिल रहे हैं, उनसे बात कर रहे हैं। असल मामला क्या है, जरा नाज़रीन तक ये बात भी पहुंचाइए। शुक्रिया रूफ फारूकी। अगर मैं बात करूं सबसे पहले एजुकेशन को लेकर, तो इस वक्त काफी ज्यादा गवर्नमेंट जो है एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए काफी अच्छे काम कर रही है और मैक्सिमम कोशिश की जा रही है स्टूडेंट्स को प्राइवेट स्कूल से निकाल के, यानी प्राइवेट स्कूल से जो है डाइवर्ट करके गवर्नमेंट स्कूल्स में प्रोवाइड किया जाए, क्योंकि अब गवर्नमेंट स्कूल्स पर भी सरकार जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो फोकस कर रही है कि बच्चा गवर्नमेंट स्कूल में अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर ले, अच्छी पढ़ाई ले और अच्छा तालिब जो है वो बने। मगर हमने आज माजरा कुछ अलग ही देखा, जबकि पिछले 1 हफ्ते से लगातार इस खबर को हम भी ट्रेस कर रहे हैं कि गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल जो हुमामा है वहां पर बच्चों के साथ नाइंसाफी सीधी तौर पर दिखाई दे रही है। क्योंकि एक साइड से आप देखिए, पहले तो हाई स्कूल था, बिल्डिंग चलो ठीक बना दी गई, मगर जब बाद में रोल बढ़ा दिया गया 11th-12th का, तो जाहिर सी बात है उन बच्चों के लिए शेल्टर की भी जरूरत थी। अब हम देख रहे हैं कि एक साइड से उस स्कूल में काफी ज्यादा लैंड है, डीपीआर भी बनाया गया पहले कि उसके बाद यह भी प्रोजेक्ट में लाया गया था कि बिल्डिंग बनेगी, बच्चों को शेल्टर मिलेगा, मगर पिछले 3 साल से लगातार ये शिकायतें आ रही है और बच्चे नामी गिरामी स्कूलों से वहां पर, प्राइवेट स्कूलों से वहां पर पढ़ने लिखने के लिए आए क्योंकि वहां पर तालीम अच्छी है। मगर हमने देखा कि बच्चे टाट पर बैठ के पढ़ाई कर रहे हैं और खास तौर पर मेडिकल स्टूडेंट्स जिनको काफी ज्यादा फोकस अटेंशन चाहिए पढ़ाई लिखाई के लिए। इस बीच दूसरी बात यह भी है कि अगर आप देखिए आजकल रमजानुल करीम का बाबरकत वाला महीना चल रहा है, बच्चे रोजे से हैं और बच्चों का यह भी मानना है कि सरकार जो है टस से मस नहीं हो रही है। 2 दिन पहले जब हम स्कूल गए थे तो वहां पर उन्होंने फरियाद रखी थी सरकार तक, मगर 2 दिन तक कोई जब असर नहीं हुआ, आज बच्चे मजबूर हो गए, वो सड़क पर आए, उन्होंने धरना दिया, उन्होंने अपना इंसाफ मांगा। उनका मानना है कि अगर हम बच्चों को हमें हक चाहिए, हमें पढ़ाई करने के लिए। वहां पर ये भी बताया जा रहा है कि कुछ जो अफसरान वहां पे आए, जहां पे इन्होंने एहतजाज किया था, वहां पे आए, उन्होंने इनको वादा दिया है कि जो डिमांड है आपकी उसको जल्द से जल्द उस पर नजरसानी की जाएगी, उसको पूरा करने की कोशिश भी की जाएगी। देखिए, ये एयरपोर्ट का रोड है हुमामा और वीआईपी मूवमेंट है, जाहिर सी बात है जब इस पर कोई एहतिजाज होता है तो एडमिनिस्ट्रेशन की नजर जरूर पड़ती है और हमने देखा कि पुलिस के कुछ अफसरान वहां जरूर आए थे। जब बच्चों ने काफी वहां पर हंगामा किया तो उनके बाद उनके साथ दावे भी किए गए कि आपके मसले को हल किया जाएगा। मगर बच्चों का मानना यह जरूर है कि पिछले 3 साल से वो फरियाद लगा के बैठे और आज हमें मजबूर कर दिया सड़क पे आने के लिए। क्या पढ़ाई लिखाई करना गुनाह है? क्या पढ़ना लिखना पाप है? अगर पढ़ लिख कर वो अच्छे अफसर बनेंगे तो जाहिर सी बात है यूटी की ही शान है। उनका यह भी मानना है कि अगर मेडिकल जैसा स्टूडेंट कल एक टॉप डॉक्टर बनता है यूटी का तो एक अच्छा खासा नाम वो रोशन कर सकता है। मगर खास तौर पर अगर देखा जाए जो डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन है या डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन है, उनके जानिब कोई रिस्पॉन्ड नहीं मिल रहा है। मगर आज जिस तरीके से प्रोटेस्ट हुआ है, अब जो वादे किए गए हैं, अब देखने वाली बात जरूर रूफ होगी क्या इसका इंपैक्ट रहेगा या नहीं रहेगा, क्योंकि वादे तो इससे पहले भी किए गए हैं। अब नजर रहेगी कि वादों को किस तरीके से मुकम्मल किया जाएगा। इरफान, ये शहर श्रीनगर का नजदीक तरीन इलाका है क्योंकि एयरपोर्ट भी, इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी यहीं पे हुमामा में इसी जगह पे है, तो शहर के साथ काफी मुंसलिक है ये। अब अगर हम ओवरऑल वादी की बात करें तो बेशतर इलाकों से इस तरह की शिकायतें आ रही है सरकारी स्कूलों को लेकर कि जहां पे ज्यादा बच्चे जेर तालीम है मगर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। 5 कमरों में आपको 200 बच्चों को पढ़ाना पड़ता है, एक कमरे में आपको 3-3 क्लासेस लेने पड़ते हैं। क्या इस तरह जो हम कह रहे हैं कि हम तालीम के मैदान में बेहतरी ला रहे हैं और हम प्राइवेट स्कूलों से बेहतर तालीम दे रहे हैं सरकारी स्कूलों में, इस तरह के माहौल में वो पॉसिबल हो सकता है? देखिए, जाहिर सी बात है रूफ, एजुकेशन सेक्टर में इंप्रूवमेंट तो है, देयर इज नो डाउट अबाउट इट। आप डिस्ट्रिक्ट बड़गाम को ही देख लीजिए, पढ़ाई के मरहले में वो काफी आगे बढ़ चुका है, मगर सरकारी स्कूलों का हाल जो है वो काफी बदतर है क्योंकि अभी भी हम देख रहे हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉब्लम है, वाटर टैपिंग प्रॉब्लम है। इनफैक्ट अगर देखें तो लेवरेटरी फैसिलिटी अभी प्रॉपरली नहीं है। अब जाहिर सी बात है सामने एक बड़ा एग्जाम्पल है कि सेंट्रल पार्ट ऑफ द सिटी हुमामा जो कि कनेक्ट होता है खासतौर पर एयरपोर्ट रोड के साथ, अगर इस तरह की एग्जाम्पल सामने होगी तो बाकी स्कूल जो रूरल
ایریاز میں ہیں یا اربن ایریاز میں ہیں ان کا حال کیا ہوگا. اور تبھی پیرنٹس مجبور ہو جاتے ہیں وہ اپنے بچوں کو سرکاری اسکول سے نکالیں اور تاکہ پرائیویٹ اسکول میں ان کا داخلہ کرائے, کیونکہ جب اس طرح کی فیسلٹی نہیں ہوگی, شیلٹر نہیں ہوگا, آپ یقین حیران ہوگے. میں آپ کو ایک بات بڑی امپورٹنٹ بولنے والا ہوں کہ ایک بچے سے جب میں نے بات کی انہوں نے کہا کہ سرکار کو بولیے اب ہمیں ہی لیبر کا کام دے دیجئے, ہم ہی مزدور کا کام کریں گے اور اسکول کی بلڈنگ کو کھڑا کریں گے. اگر ان تک یہ بات پہنچ گئی ہوگی, مجھے لگتا ہے کہ اس بات سے کافی اثر ہے کہ ایک بچہ بول رہا ہے کہ میں مزدوری کرنے کے لیے تیار ہوں مگر اپنے اسکول کی بلڈنگ وہ چاہتے ہیں کہ کھڑی ہو جائے تاکہ ان کا جو بھوشیہ, تاکہ ان کا جو فیوچر ہے وہ برائٹ ہو سکے. عرفان بہت بہت شکریہ تفصیلات دینے کے لیے. یہ کہانی جو ہے یہ ہمامہ اسکول کی ہی نہیں ہے. ہائر سیکنڈری اسکول ہمامہ جس کو کئی سال پہلے ہائی اسکول سے درجہ بڑھا کے ہائر سیکنڈری بنایا گیا, 700 بچے یہاں پہ زیر تعلیم ہیں مگر 700 بچوں کو بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے. جب ہائر سیکنڈری کا درجہ دیا گیا تب کیا سرکار نے نہیں سوچا تھا, انتظامیہ نہیں سوچا تھا کہ وہاں پہ بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے. اور کہانی یہی صرف ختم نہیں ہوتی ہے کیونکہ بیشتر ایسے علاقے ہیں جہاں پہ ہم لوگوں کے ساتھ بات کرتے ہیں, جہاں پہ گراؤنڈ زیرو پہ ہم جا کے جو صورتحال دیکھ رہے ہیں. سرکاری سکولوں کا حال کافی زیادہ برا ہے اور سرکاری سکولوں میں بچوں کو بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے, ٹیچرز کو بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے, کھیلنے کی جگہ نہیں ہے, کریکولر ایکٹیویٹیز کہیں ہو نہیں رہی ہے. اور جہاں کہیں بھی ہوگی اگر کچھ ایسے کیسز ہے تو وہاں پہ ان کے لیے ٹیچرز اس طرح کے اویلیبل نہیں ہے. مطلب جو نظام ہے وہ درہم برہم ہو چکا ہے. اس سسٹم کو, اس نظام کو سدھارنے کی ضرورت ہے, اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. آپ جب کاغذی گھوڑے دوڑاتے ہیں, آپ ضرور آرڈرز نکال کے کہتے ہیں کہ ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں مگر زمینی صورتحال جو ہے وہ مختلف ہے. سرکاری سکولوں کے بچوں کا مستقبل کیسے بہتر ہو سکتا ہے جہاں پہ ان کو بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے. وہ اپنا مستقبل روشن بنا سکتے ہیں, ان میں قابلیت ہے, وہ اچھے بن سکتے ہیں, وہ ایک اچھے تعلیم یافتہ بن سکتے ہیں مگر جو سرکار کا فریضہ ہے, جو سرکار کو انجام دینا ہے, وہ سرکار اپنا فریضہ بہتر طریقے سے انجام نہیں دے رہے, جس کی وجہ سے وادی بھر کے سرکاری سکولوں کا یہ حال ہے. کہیں بیٹھنے کی جگہ نہیں, کہیں استاد نہیں, کہیں بچوں کو کلاسز پوری نہیں دی جا رہے ہیں اور کہیں ایک کمرے میں 5 ٹیچر یا 3 ٹیچر بچوں کو پڑھائی دے رہے ہیں, ان کو درس دے رہے ہیں. ناظرین, کووڈ-19 کی وجہ سے کافی زیادہ حالات جب خراب ہوئے تھے تو حج ادا کرنے پہ بھی اثر پڑا تھا, کیونکہ اگر ہم پچھلے سال کی بات کریں تو جن لوگوں کو حج کا فریضہ انجام دینا تھا, جو چاہتے تھے وہ حج کرنے کے لیے جائے, وہ نہیں جائے کیونکہ سعودی عربیہ حکومت نے ایلو نہیں کیا تھا. مگر اس سال جو ہے اب اس سال حج کے لیے جا سکتے ہیں. سعودی حکومت نے سگنل دے دیا ہے اور جو حج کمیٹی آف انڈیا ہے انہوں نے بھی اب رہنما خطوط جاری کیے ہیں اس سال حج کا فریضہ انجام دینے کے لیے. درخواستیں آپ دے سکتے ہیں 9 سے 22 اپریل تک. آپ سری نگر کے حج ہاؤس میں درخواستیں جو ہے یا آن لائن جمع کرا سکتے ہیں. اور اس سال ایک اور اعلان جو ہے وہ سرکار کی طرف سے سامنے آیا ہے. اس سال جو لوگ حج کا فریضہ انجام دینا چاہیں گے ان کی عمر جو ہے وہ 65 سال سے کم ہونی چاہیے, چاہے مرد ہو یا چاہے عورت ہو. 65 سال سے کم عمر کی ہونی چاہیے جو اس سال حج پہ جانا چاہتے ہو. اور جو باقی کووڈ-19 پروٹوکالز ہیں ان کو نظر میں رکھنا ہے اور ویکسین دونوں ڈوز لیے ہوں گے ان اشخاص کو اس سال ایلو کیا جائے گا. ہم نے بھی جاننا چاہا جو انچارج جو ایگزیکٹو آفیسر ہے حج کمیٹی کے, ان سے ہم نے جاننا چاہا کہ کتنے لوگ جا سکتے ہیں اور 65 سال کی عمر ہی کیوں, جو 65 سال کی عمر سے زیادہ لوگ ہیں ان کو کیوں نہیں. تو اس پہ انہوں نے کیا کچھ کہا ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں. ریسنٹ ہمیں نوٹیفیکیشن آئی ہے سعودی عربیہ گورنمنٹ میں سے, انہوں نے کچھ گائیڈ لائنس اجرا کی ہے. اس میں سب سے پہلے انہوں نے 65 ایئرس کا کیپ لگایا ہے. پہلے بھی ہم نے جو اپلیکیشن حاصل کی تھی ان میں ہم نے 70 کو بھی آرڈر کیا تھا, 70 یعنی 65 سے ابو بھی. لیکن جو کل آئی ان نے لیٹسٹ, انہوں نے کہا کہ نہیں 65 سے ابو کوئی نہیں ہونا چاہیے. 65 انہوں نے کہا کس ڈیٹ پر کیا ہے, 30 اپریل 2022 کو. بالکل اس وقت وہ 65 سے ابو نہیں ہونا, کیونکہ کمپیوٹر جنریٹڈ ہے, کمپیوٹر پھر وہ ایکسیپٹ نہیں کرے گا. تو ایک تو یہ مین, اس میں ہمارے تقریباً میرے خیال میں ابھی ہم نے وہ کیلکولیٹ نہیں کیا ہے کہ کتنے انیلیجبل ہو جائیں گے.
70 एबो तो सब हो जाएंगे। उसमें हमारे वही 700 हमारे लेगर में थे इस साल, वो तो सब हो जाएंगे। और 65 से एबो जो भी होंगे इसके बगैर भी वो भी तकरीबन एक्सक्लूड हो जाएंगे इसमें। इसके अलावा उन्होंने इस साल ये भी कहा कि 2 वैक्सीन कम से कम उन्हें किए होनी चाहिए। नाज़रीन, हुमामा में स्कूली बच्चों ने एहतजाज किया और बडगाम के मेन चौक में बडगाम की आवाम ने एहतजाज किया और एहतजाज करने का मकसद था महकमे पीएचई के खिलाफ, क्योंकि महकमा पीएचई जो लोगों को वाटर सप्लाई दे रहा है वो पीने के काबिल नहीं है और काफ़ी वक्त से लोगों की डिमांड रही है कि साफ पानी का इंतजाम किया जाए। ये मेन टाउन बडगाम है, ये दूर दराज इलाका नहीं, ये डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर है। ये जो पीएचई डिवीजन ऑफिस है ये वो इलाका है जहां से ये बडगाम की आवाम जो है ये पानी पी रही है। इस तरह का पानी बडगाम की आवाम को दिया जा रहा है, जिसके लेकर उन्होंने आज बडगाम में एहतजाज किया। उन्होंने ट्रैफिक को रोका, उन्होंने कहा कि ट्रैफिक को चलने की इजाजत नहीं है। बाद में एग्जीक्यूटिव इंजीनियर जो है जल शक्ति डिवीजन बडगाम वो लोगों के पास गए, उन्होंने लोगों को वादा दिया कि 3-4 महीनों के अंदर ये जो लोगों की डिमांड है इसको पूरा किया जाएगा। आब सिर्फ आब प्रॉब्लम, बिल्कुल आब सोरे खराब गंदा आब जालापुर कल हुंद आब कल रटने सो त्रावने तथ कौन फिल्टराइजेशन गसान फिल्टराइजेशन करान। फेसबुक पे पोस्ट आया था वो उस वक्त का था जब इसमें ये गार्बेज वगैरह आया था। उसके इमीडिएटली बाद हमने इसको क्लीन किया, उससे पहले भी क्लीन किया था। तो ये रोज की बात है हमारे लिए। तो ये सोर्स क्लीन होता रहता है, लेकिन हमारा जो फिल्ट्रेशन प्लांट इस वक्त काम कर रहा है उसको मैंने अभी भी देखा और अब फिर से वहां जा रहे हैं देखने के लिए। उसका हमने सैंपल अभी लिया, रॉ वाटर का भी क्लियर। चलिए, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर ने भी सफाई दी कि बेहतर पानी दिया जाएगा लोगों को और जो सोर्स है उसको भी बार बार साफ किया जा रहा है। इसके साथ ही अभी तक इस स्पेशल रिपोर्ट से अपने मेजबान को इस वादे के साथ दीजिए इजाजत, आप अपना ख्याल रखेंगे, हमें अपनी नेक दुआओं में याद रखेंगे। अल्लाह आपका हमारा सबका हाफिज व नासिर।